दोस्तों, क्रिसमस की कहानी जितनी दिलचस्प है उतनी ही हैरान कुन भी है। 25 दिसंबर को पैगंबर ईसा अलैहिस्सलाम का यौम पैदाइश मनाया जाता है और क्रिश्चियन इस दिन क्रिसमस मनाते हैं। सेंटा क्लॉज घर घर जाकर बच्चों को गिफ्ट्स और प्रेजेंट्स देते हैं। लेकिन दोस्तों, जब हम तारीख में देखते हैं तो हमेशा से ऐसा नहीं था। ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से कई हजार साल पहले भी इस दिसंबर के आखिरी दिनों में कुछ ना कुछ तकरीबात ज़रूर होती थी और कुछ ना कुछ सेलिब्रेशंस चल रही थी। तो दोस्तों, क्या है इन सेलिब्रेशंस की कहानी और क्रिसमस कैसे वजूद में आई और यहाँ तक कैसे पहुँची जहाँ ये आज है। सेंटा क्लॉज कौन है और इसके लाल लिबास के पीछे क्या कहानी है, आइए जानते हैं इस वीडियो में और डिटेल से इस टॉपिक को ज़रा समझने की कोशिश करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। तो बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। दोस्तों, करीबन 3800 साल कबल मसीह जहां आज स्कैंडिनेवियन कंट्रीज हैं, यहां पर एक यूल फेस्टिवल मनाया जाता था। यूल का मतलब है फीस्ट, यानी कि दावत, पार्टी। दोस्तों, इस यूल फेस्टिवल के पीछे की कहानी यही है कि दिसंबर के इन आखिरी 10 दिनों में दिन बहुत छोटे होते हैं और जो सूरज की रोशनी है उसकी मिकदार कम से कम हो जाती है, जिस वजह से तकरीबन सारा दिन ही अंधेरा छाया रहता है। तो इस स्कैंडिनेवियन रीजन के लोगों का यह मानना था कि इन अंधेरे दिनों में बदरूहें यानी बैड स्पिरिट्स और आत्माएं भटकती रहती थी और उनसे बचने के लिए ही ये यूल फेस्टिवल मनाया जाता था और बहुत सारी तकरीबात मुनक्किद होती थी। इन तकरीबात में मुख्तलिफ किस्म के खाने और मशरूबात का इस्तेमाल होता था। सब्ज दरख्तों को घसीट कर अपने घरों के बाहर लाया जाता था ताकि लाइफ को सेलिब्रेट किया जा सके और इन बुरी आत्माओं से बचने के लिए आग जलाई जाती थी। दोस्तों, दिसंबर के हवाले से जो एंशिएंट रोमन्स की सेलिब्रेशंस थी वो भी अपने आप में एक कहानी है। विंटर सोलेस्टाइस से एक हफ्ता पहले एंशिएंट रोमन्स सैटरनेलिया मनाते थे। सैटरनेलिया सैटर्न के नाम पर मनाया जाता था और रोमन मैथोलॉजी में सैटर्न से मतलब था द गॉड ऑफ एग्रीकल्चर। दोस्तों, 2000 बीसी में यही रोमन्स के जो सोल्जर्स थे और गवर्नमेंट ऑफिशियल्स थे वो 25 दिसंबर को मिथ्रा के यौम पैदाइश के तौर पर मनाने लगे। रोमन मैथोलॉजी में मिथ्रा को गॉड ऑफ लाइट माना जाता है। मिथ्रा को मिथ्रस भी कहा जाता है और भारतीय संस्कृत के मुताबिक इसे मित्रा कहा जाता है और इस संस्कृत के मुताबिक मित्रा का मतलब गॉड ऑफ लाइट है। हिंदुस्तान में ये ईरान और इंडिया के बॉर्डर के दरमियान जो रहने वाले लोग थे वो मित्रा को गॉड ऑफ लाइट मानते थे। रोमन शहंशाह कमोडियस और जूलियन इसी गॉड ऑफ लाइट मिथ्रा के मानने वाले थे और 307 में डॉक्लिटियन ने इस मिथ्रा के नाम पर एक टेम्पल भी बनवाया जो दनूबे रिवर के किनारे वाक़या था। इस मंदिर को नाम दिया गया प्रोटेक्टर ऑफ एम्पायर का। और दोस्तों, इसके बाद रोमन्स इस दिन को मिथ्रा के जन्मदिन के तौर पर मनाने लगे। जब पहली सदी की शुरुआत हुई तो क्रिश्चियनिटी का बोलबाला हुआ और पुरानी रोमन ट्रेडिशंस को चैलेंज किया जाने लगा। मगर दोस्तों, क्रिश्चियनिटी में एक मसला ये था कि जीसस क्राइस्ट की जो डेट ऑफ बर्थ थी वो डिक्लेयर्ड नहीं थी और ना ही हॉली बाइबल में कहीं इसका जिक्र था। और चूंकि रोमन्स 25 दिसंबर को मिथ्रा के जन्मदिन के तौर पर मनाते थे और एंशिएंट रोमन्स इसको सैटरनेलिया के तौर पर मनाते थे, इसीलिए चर्च ने 3री या 4थी सदी के दरमियान में इस दिन को जीसस क्राइस्ट के डेट ऑफ बर्थ के तौर पर ऑफिशियली डिक्लेयर कर दिया और पुरानी ट्रेडिशंस को कंटिन्यू करते हुए इस दिन को अब नया नाम दिया गया क्रिसमस का। वैसे क्रिसमस में क्रिस से मतलब है जीसस क्राइस्ट। 8वीं सदी के आते आते पूरे यूरोप में क्रिसमस मनाया जाने लगा और दोस्तों, जब 17वीं सदी में ब्रिटेन ने अमेरिका को कॉलोनाइज किया तो उस वक्त जो प्यूरिटन सेटलर्स थे, जब वो अमेरिका में सेटल हुए तो उन्होंने इन सेलिब्रेशंस पर पाबंदी लगा दी। इन प्यूरिटन्स का मानना था कि इन सेलिब्रेशंस की वजह से जीसस क्राइस्ट का जो असल मैसेज है, जो ट्रू मैसेज है, वो सेलिब्रेट नहीं किया जाता और इग्नोर होता है। 1644 में ब्रिटेन अमेरिका की स्टेट मैसाचुसेट्स में इन सेलिब्रेशंस पर पाबंदी लगाई गई और सेलिब्रेशंस मनाने वालों पर 5 शिलिंग का जुर्माना आयद किया गया, जो उस वक्त बहुत बड़ी रकम थी। 18वीं सदी में जब जर्मनी के प्रिंस अल्बर्ट ने इंग्लैंड की क्वीन विक्टोरिया से शादी की तो उस वक्त जो जर्मन अंदाज था क्रिसमस ट्री को सजाने का, वो जर्मनी से इंग्लैंड पहुंचा
اور 1848 میں جب کرسمس ٹری کے ساتھ کنگ اور کوئین کا فوٹو چھپا امریکن میگزین میں تو اس کے بعد یہ رواج امریکہ میں بھی شروع ہو گیا۔ اور دوستو کرسمس کارڈ کو بھیجنے کا جو انداز ہے وہ بھی اسی دورانیے میں ہی انگلینڈ میں اور باقی دنیا میں شروع ہوا۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ سینٹا کلاز کون ہے اور اس کے اس لال لباس کے پیچھے کیا کہانی ہے۔ دوستو سینٹا کلاز کی شروعات ہوئی ایک شخص سے جس کا نام تھا سینٹ نکولس آف باری، جو کہ مائرا میں 4 صدی میں پیدا ہوا۔ مائرا جہاں آج کل کا ترکی ہے۔ سینٹ نکولس کا جنم ایک امیر دولت مند عیسائی گھرانے میں ہوا۔ نکولس کے بچپن میں ہی مائرا میں ایک ایپیڈیمک آیا جس میں سینٹ نکولس کے پیرنٹس کی موت ہو گئی۔ نکولس کو ان کے ایک انکل نے پالا جو کہ بشپ تھے اور جن کی کوئی اپنی اولاد نہیں تھی، اور وہ نکولس کو بھی بشپ بنانا چاہتے تھے، اور اس کے پیچھے وجہ یہ تھی کہ نکولس بچپن سے ہی ایک کائنڈ ہارٹڈ انسان تھے۔ دوستو اس حوالے سے مائرا میں سینٹ نکولس کا ایک بڑا مشہور واقعہ ہے۔ دراصل ہوا یہ کہ وہاں مائرا میں ہی ایک آدمی تھا جس کی 3 بیٹیاں تھیں، اور ان بیٹیوں کی شادی کرنے کے لیے اس آدمی کے پاس کوئی جہیز نہیں تھا، کوئی دولت نہیں تھی، اور مائرا میں یہ رواج تھا کہ جو باپ اپنی بیٹی کے لیے جہیز نہیں دے پاتا تھا اسے اپنی بیٹیاں منڈی میں بیچنی پڑتی تھی۔ نکولس اس انسان کی مدد کرنا چاہتے تھے مگر خفیہ طریقے سے، تاکہ ان کی سیلف ریسپیکٹ بنی رہے۔ تو ہوا یہ کہ ایک شام کو نکولس نے ایک سونے کے سکوں کا بھرا ہوا تھیلا ان کے گھر خفیہ طریقے سے پھینکا۔ اب وہ شخص کئی مہینوں سے خدا سے دعائیں کر رہا تھا کہ وہ اس کی مدد کرے تاکہ وہ اپنی بیٹیوں کے لیے جہیز بنا سکے۔ یہ سونے کے سکوں کا تھیلا پا کر اس شخص نے خدا کا شکر ادا کیا اور اسے خدا کی طرف سے ایک گفٹ سمجھا۔ اب چونکہ اس شخص کی 3 بیٹیاں تھیں، اسی لیے اگلے دن پھر سے نکولس ایک اور سونے کے سکوں کا بیگ پھینکنے کے لیے اس آدمی کے گھر کے پاس آئے، مگر اس بار انہیں دیکھ لیا گیا۔ دوستو اس کے بعد سینٹ نکولس کے ہمدردی کے قصے پورے مائرا میں پھیلنے لگے اور کئی ضرورت مند اب نکولس کا انتظار کرنے لگے، اور اس کے بعد یہ سلسلہ ایسا چلا کہ کوئی بھی شخص کسی کو اگر خفیہ طریقے سے مدد کرتا تھا تو لوگ یہی سمجھتے تھے کہ یہ مدد شاید نکولس کی طرف سے ہی آئی ہے۔ تو یوں دوستو نکولس ایک ڈیوائن اتھارٹی بنتے گئے اور اس کے بعد انہیں سب سے مقدس سینٹ کا درجہ ملا۔ نکولس کی یہ کہانیاں نیدرلینڈ، بیلجیم اور سوئٹزرلینڈ تک پہنچی، اور وہاں بچے اپنے گھروں کے باہر اپنے جوتے رکھنے لگے تاکہ نکولس آئیں اور ان میں کینڈیز اور گفٹس رکھیں۔ دوستو اس کے کئی سالوں بعد ایک رائٹر مارٹن لوتھر نے ایک نئی بات کر دی۔ انہوں نے اپنی ایک پوئم میں یہ لکھا کہ بچوں کے لیے یہ کینڈیز اور گفٹس ایک بیبی کرائسٹ کی طرف سے آ رہے ہیں، اور اسے نام دیا گیا کرائسٹ کنڈل کا، جو بعد میں موڈیفائی ہو کر کرس کرنگل بن گیا۔ سینٹ نکولس کو ڈچ نام دیا گیا سنٹر کلاس کا۔ مگر دوستو جب امریکہ میں ریولوشنری وارز ہوئیں اور کلونائزرز کے ہر ایک کلچر کو ختم کرنے کی کوشش کی گئی تو اس وقت اس سینٹر کلاز کو اپنا ایک انگلش نام دیا گیا اور کہا گیا سینٹا کلاز۔ اس حوالے سے ایک اور بڑا مشہور واقعہ ہے۔ 1823 میں ایک رائٹر کلیمنٹ سی مورے نے ایک پوئم لکھی اے وزٹ فرام سینٹ نکولس، جو کہ آج کل اے نائٹ بیفور کرسمس کے نام سے مشہور ہے، جس میں کلیمنٹ نے یہ لکھا کہ سینٹ نکولس بہت سارے رینڈیئرز کے پیئرز کے ساتھ ایک بگھی میں بیٹھ کر آتے ہیں اور بچوں کے لیے کینڈیز اور گفٹ چھوڑ کر جاتے ہیں۔ مگر دوستو دلچسپ بات یہ ہے کہ یہاں تک سینٹا کلاز کا کوئی خاص ڈریس کوڈ نہیں تھا، بلکہ مختلف قسم کے ڈریس کوڈز میں سینٹا کلاز نظر آتے تھے۔ مگر دوستو 1930 میں سینٹا کلاز کا ایک میگزین میں فوٹو چھپا کوکا کولا کے ایڈ میں، جس میں سینٹا کلاز کو اس ریڈ ڈریس میں دکھایا گیا۔ اس کے بعد یہ تصویر اتنی وائرل ہوئی کہ آج تک سینٹا کلاز کا وہی ریڈ ڈریس چلا آ رہا ہے۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن پہ کلک کیجیے گا۔